बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन, नूर मुक़द्दम केस में बहुत ही मायूस कुन ख़बर है। क्यों? दो चीज़ें इसमें अहम हैं और दोनों की कड़ियाँ आपस में मिलती भी हैं। एक, अत्तार रबानी साहब को केस मार कर दिया गया है। दूसरा, एक दरख्वास्त दायर की जा रही है जो मीडिया को कवरेज ना दी जाए, इन कैमरा प्रोसीडिंग की जाए। ये इस हवाले से बहुत ही अहम डेवलपमेंट है और मीडिया को कवरेज ना देना, ये बहुत ही, इसके अंदर बहुत सारे ऐसे राज हो सकते हैं जो दुनिया के सामने दुनिया से छुपाए जाने हों, ये वाज़े तौर पे है। इसके अलावा तीसरा अहम पॉइंट ये है कि जो इसकी मुकर्ररा तारीख़ थी वो तय हो गई है। मज़ीद वीडियो देखने से पहले अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, इन तमाम टॉपिक के ऊपर बात करने से पहले आपको मैं बता दूं, पिछली वीडियो के अंदर मैंने एक बागीचे का जिक्र किया था कि उसके अंदर बहुत सारे राज जो हैं वो है। इसकी पूरी तफसील कुछ लोगों को समझ नहीं आई। मैंने वहाँ पे एक सरसरी बात की थी और इसकी मेरी जो अगली वीडियो होगी उसके अंदर मैं वाज़े तौर पे आपको बताऊंगा और कोशिश करूंगा कुछ ऐसी चीज़ें आपको दिखाऊं जिससे आपको वाज़े समझ आए इसके पीछे क्या स्टोरी है, वो मैं अपनी अगली वीडियो के अंदर बताऊंगा। अब चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। नाजरीन, आप सब, वहाँ मैं कमेंट सेक्शन में देख रहा था कि बहुत सारे मेरे भाई और बहनें इस चीज़ की दुआएं कर रहे थे कि ये केस अत्तार रबानी साहब के पास ना जाए, लेकिन कल ही बता दिया गया था, खदशा ये है कि ये केस अत्तार रबानी साहब को ही मार्क होगा और फाइनली तौर पे ऐसे ही हुआ और ये केस फाइनली तौर पे अत्तार रबानी साहब को जो एडिशनल सेशन जज है उनको मार्क कर दिया गया है। अब इसकी तमाम तर मामलात जो है, इसकी जो समाअत होगी आगे, इसकी कब तक इस केस को लेके जाना है, इसकी सुनवाई कैसे करनी है और ये सारी चीज़ें इसकी फ़ाइनल कौन करेंगे? अत्तार रबानी साहब करेंगे। और अत्तार रबानी साहब से उम्मीदें तो नहीं हैं, लेकिन बाज़ अल्लाह ताला कुछ ऐसे लोगों से भी काम ले लेता है जो लोग बिल्कुल भी किसी काम के नहीं होते। लेकिन जहाँ पे मैं ये तो नहीं कह सकता कि जज किसी काम के नहीं है। हो सकता है कि उनका जो पिछले 6 मुल्ज़मान को उसने ज़मानत दी है और 2 मुल्ज़मान उस्मान मिर्ज़ा केस में इन्होंने ज़मानत दी है, लेकिन बाज़ हमें दिखता कुछ और है और बाद में होता कुछ और है, ऐसा भी मुमकिन है। हमें उम्मीद का दामन जो है उसको नहीं छोड़ना चाहिए। हम उम्मीद के साथ हैं कि अल्लाह ताला इंशाअल्लाह नूर मुकद्दम को इंसाफ देगा और इसी जज के हाथ से इनकी फांसी का और इनकी मौत का परवाना लिखा जाएगा। इंशाअल्लाह ये आप मेरे साथ रहें, इंशाअल्लाह हम आवाज़ उठाएंगे। हमने प्रेशर बिल्ड करना है, हमने इंसाफ के लिए सामने खड़े होना है, हमने खामोश नहीं होना। और वो लोग बहादुर हैं जो इस केस के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। इसमें कोई भी मीडिया का बंदा है और जो सोशल मीडिया पे ऊपर आवाज़ उठा रहे हैं, कोई वीडियो की सूरत में और कोई आके लोगों को शेयर करता है इन्फॉर्मेशन, लोगों को आगाही इसमें देता है कि इस केस के अंदर हो क्या रहा है, इंसाफ मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये सारी चीज़ें जो है सामने है। लेकिन फ़िलहाल जो एक दो बातें हैं वो बड़ी हैरान कुन है। एक, अत्तार रबानी साहब की जो सिलेक्शन थी वो नहीं होनी चाहिए थी और दूसरा, इसके अंदर जो दरख्वास्त दायर की जा रही है कि इन कैमरा प्रोसीडिंग होनी चाहिए, कि मीडिया की इसके अंदर जो अमल दखल है वो नहीं होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि कुछ ऐसी कड़ियां हैं जो पहले मिल चुकी हैं जिसको छुपाया जाना है। और इसके हवाले से एक और अहम डेवलपमेंट ये भी सामने आई है इस केस के हवाले से कि 12 मुल्ज़मान, इससे पहले 6 मुल्ज़मान का बताया जा रहा था, अब 12 के 12 मुल्ज़मान जो इस केस में मुल्ज़िम नामज़द किए गए थे उन तमाम के जो चलान है वो जमा हो चुका है और केस जो अत्तार रबानी साहब को मार्क किया गया है, इस चलान के अंदर तकरीबन 18 गवाहान का एक जिक्र किया जा रहा है। इससे पहले ये गवाहान का जिक्र नहीं किया गया था। अब ये भी एक बहुत ही अहम पेश रफ्त है कि 18 गवाहान किसकी तरफ से हैं, वो प्रोसिक्यूशन की तरफ से हैं या इस केस के ऐने शाहिदीन हैं या उनकी तरफ से ऐसे भी गवाहान हो सकते हैं जो मनगढ़ंत हो सकते हैं, जो इस केस का पासा भी पलट सकते हैं और इस केस का रुख दूसरी तरफ मोड़ सकते हैं। ये ऐन मुमकिन है, ये सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं। अब मेरा उन लोगों से सवाल है जो लोग कह रहे थे कुछ नहीं होगा, इसके अंदर कुछ
ایسا نہیں ہے، یہ خالی پلاؤ ہیں آپ لوگوں کے، اس کے اندر کچھ ایسا نہیں ہوگا. یہ سارا کچھ جو ہے وہ ہمارے کومنٹ سیکشن میں آ کے ان کے جو اعلیٰ کار تھے ہمیں کہتے تھے کہ آپ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، لیکن آج آپ کے سامنے ہے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو چکا ہے. اور ناظرین یہاں پہ ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ نور مقدم کو انصاف ملے گا. اب تھوڑا سا جو آج کی جو کاروائی ہوئی ہے اس حوالے سے اس کو میں آپ کو ترتیب سے بتا دوں کہ آج ہوا کیا. وہاں پہ جو صحافی موجود تھے اسلام آباد جو عدالت کے اندر، وہاں پہ ان کو بخشی خانے میں لے جایا گیا. جو اس میں ملزمان ہیں ان کے، اور اس کے علاوہ جو ذاکر جعفر، عصمت آدم جی، اور اس کے علاوہ جو زاہد جعفر مین ایکیوز ہے، ان کو وہاں پہ لایا گیا بخشی خانے میں. اور ان کے جو وکیل تھے، جو عصمت آدم جی ہیں، ان کے وکیل اسد جمال صاحب ہیں، وہ پیش ہوئے، اور جو ذاکر جعفر ہے ان کے جو رضوان عباسی صاحب وہ پیش ہوئے. اور اس کے علاوہ ایک جج کی طرف سے سوال بھی کیا گیا کہ جو مین اکیوزڈ ہے درندہ زاہد جعفر، اس کی طرف سے وکیل کون ہے. اس کی طرف سے وکیل کے جو رضوان عباسی صاحب نے جواب دیا کہ ابھی تک اس کے والدین نے اس کو ڈیفینڈ نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. تو اس میں جج صاحب نے کہا کہ ٹرائل تو شروع ہو گئے ہیں، اب آپ باقاعدہ طور پہ اس کے والد سے کہیں کہ اس کا جو وکیل ہے وہ مقرر کریں. تو یہ ان کا اپنا فیصلہ ہے، مقرر کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یا ایک پینترا ہے پہلے اپنی گردن چھڑائی جائے بعد میں دیکھا جائے گا اس کو. تو یہ کوشش ہے اس کی. تو دیکھتے ہیں کہ اس کی بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو اس کی تاریخ مقرر ہوئی ہے 13 تاریخ، ان کی جب سماعت ہوگی اس حوالے سے بھی اہم پیش رفت سامنے آئے گی. وہ دن بھی اہم ہوگا کیونکہ یہ کیس اب ٹکا ہوا ہے اس چیز کے اوپر. اگر عصمت آدم جی ان میں سے کوئی ایک یا دونوں اگر ان کی ضمانت ہو جاتی ہے تو کیس کے اندر بہت بڑی تبدیلیاں آئیں گی. اور پھر ذاکر جعفر کے حوالے سے بھی، اس کو ریلیکسیشن کے حوالے سے بہت ساری چیزیں ایسی سامنے آئیں گی جس کی ہم توقع بھی نہیں کر سکتے. ناظرین اس کے بعد 12 ملزمان کا چلان پیش کیا گیا، اور پھر جو پروسیکیوشن کی طرف سے وکیل شاخاور تھے وہ بھی وہاں پہ موجود تھے. اور 8:27 پر شوکت مقدم کے جو وکیل تھے وہ وہاں پہ موقع پہ پہنچ گئے تھے، اور 1 ہفتے کا ٹائم مانگا گیا تھا رضوان عباسی جو ذاکر جعفر کے وکیل ہیں ان کی طرف سے. پھر 1 ہفتے کے لیے ٹائم جو ہے وہاں پہ جج نے فوراً بات کہہ دی کہ میں نے یہ کیس ہے وہ مارک کر دیا ہے عطار ربانی صاحب کو، اب وہاں پہ اس کا فیصلہ ہونا وہی فیصلہ کریں گے. پھر اس کے بعد فائنلی طور پہ اس کی ڈیٹ بھی مقرر کی گئی کہ 23 تاریخ 23 اس کی ڈیٹ جو ہے سماعت کی ہوگی، جو پہلی اس کیس کی سماعت ہوگی یہ سامنے آئی. اور اس کے بعد 23 کو جو سماعت ہوگی وہاں پہ چلان کے حوالے سے جو اہم بات سامنے آئی کہ اس کے اندر 18 گواہان ہیں، 12 ملزمان کے 18 گواہان ہیں جو اس سے پہلے جو سامنے نہیں آیا تھی. اور سب سے اہم بات جس کا ہم لوگوں نے نوٹس لینا ہے، ایسا نہیں ہونے دینا کہ جو ان کیمرہ پروسیڈنگ ہوگی وہ بڑا خطرناک ہوگا. اس کے اندر کیا ہوگا، میڈیا کو اس سے بے خبر رکھا جائے گا، میڈیا کو اس کا پتہ نہیں ہوگا. اس سے پہلے جو تمام چیزیں آپ تک اور مجھ تک ساری چیزیں پہنچتی آئی ہیں، ہمارے سامنے تھی ساری چیزیں، وہ ایسا نہیں ہوگا. میرے خیال میں جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ ان کیمرہ پروسیڈنگ کی جو درخواست ہے وہ منظور کر لی جائے گی. یہاں پہ مجھے 99% چانسز لگتے ہیں، اور 1% چانسز یہ بھی ہیں کہ وہ ریجیکٹ بھی ہو سکتی ہے. کیونکہ یہاں پہ جج صاحب نے یہاں پہ کہا کہ ہم قانون کے اندر دیکھیں گے، اگر اس کی گنجائش ہے تو ہم ایسا کریں گے. تو یہ آنے والے دنوں میں بالکل سارا کچھ جو ہے واضح ہو جائے گا کہ اس کیس کے اندر کیا کیا چیزیں سامنے آئیں گی. اب چلان کے اندر کیا ہے یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اس کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں وہ بھی آنے والے دنوں میں بہت جلد سامنے آ جائیں گے. اگلا جو ہفتہ ہے اس کیس کے حوالے سے بہت اہم ہو سکتا ہے. جو نیکسٹ ویک ہوگا وہ یہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ اس کیس کے حوالے سے کہ اس کیس کا رخ کس طرف جائے گا. ملزمان کو ریلیکسیشن ملے گی یا ملزمان پہلے کیس کو پروسیکیوشن کی طرف کریں گے، اس کے بعد اچانک سے ایک دم جو ہے اس کے اندر کلا بازی کھائیں گے اور کچھ ایسا سامنے آئے گا یقیناً جس کی ہم ایکسپیکٹیشن نہیں کر سکتے. یہ سارا کچھ جو ہے عین ممکن ہے. تو ناظرین یہ تھی ساری اپڈیٹ آج کے حوالے سے جو نور مقدم کیس میں واضح طور پہ سامنے آئی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.